अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी लोग जो है ना मुझ पर ये एतराज़ करते हैं कि यार आप ना टीवी कहानियाँ और इस टाइप की बातें करते हैं और दुरुस्त करते हैं। अच्छा, बात जो सी होती है ना, जो पीछे चल रही होती है वो मुख्तलिफ होती है, फ्रंट पे कहानी कुछ और चल रही होती है। अच्छा, सहाफ़त ने भी ना, मैं अब आपको बताऊं कि दो रुख इख्तियार कर लिए हैं। एक जो असल जिसको सहाफ़त या इंग्लिश में जर्नलिज्म कहते हैं, वो जा रही है यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर। और वो उसके अंदर भी जो है ना, ये हो गया है कि फ्रंट पे खेलने वाला कुछ और है, पीछे जो रिपोर्टर जो दे रहा है उस बेचारे की मिट्टी रोली हुई है, उसको फ्रंट पे आने दिया नहीं दिया जा रहा। इससे पहले ये होता था कि अखबारात में थी तो नीचे लिखा हुआ होता था कि ये रिपोर्टर ने रिपोर्ट की और ये पूरा जो इंसान एडिटर फलाना, ये मतलब एक उनकी लंबी दास्तान होती थी, चेक करने वाले होते थे। अब यहां पर सूरत हाल ये हो गई है कि रिपोर्ट तो निकालता है एजाज सैयद, रिपोर्ट निकालता है अब्दुल कयूम सिद्दीकी, और फ्रंट पे जो ढोल बजा देते हैं वो सामने एंकर बैठा हुआ होता है, वो सारा क्रेडिट लेता है खुद। अच्छा, वो लेता खुद है या कि वो एक माहौल इस तरह का बन गया, ये कहानी है। लेकिन रिपोर्टर की एक लिमिट हो गई और ढोल बजाने वाले की एक लिमिट हो गई, ठीक है, बल्कि वो अनलिमिटेड हो गया। मेहनत किसकी है, आगे से परफॉर्मेंस जो दिखा रहा है उसकी एक खास हद तक है, लेकिन रिपोर्ट निकालना यानी कि खबर निकालना ये एक बड़ी अहम बात होती है। ये एक साइड आ गई, लेकिन उसके अंदर काफी सारे वो चीजें आ जाती हैं। एक जो नई साइड बन गई है ना सहाफियों के, वो है व्लॉगर्स। व्लॉगर्स क्या करते हैं कि इंग्लिश अखबार में से कुछ पकड़ा, कुछ उर्दू अखबार में से पकड़ा, कुछ टीवी की खबर सुनी, कुछ दूसरे टीवी से खबर सुनी, किसी जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है उनसे कोई स्टोरी देखी, कुछ खुद से जांचा के जनाब ये एक्टिविटीज हो रही हैं, और उन्होंने एक मिला के ना गोला सा बना के फेंका। सुबह एक दोपहर को फेंका, एक शाम को फेंका, किसी ने सुबह और शाम को फेंक दी, यानी कि वो डॉक्टर की 2 फक्कियां या 3 फक्कियां दिन में वो दे देते हैं। अच्छा, ना भी हो तो वो बेचारे बना के ना आलू बुखारे की चटनी और जनाब वो सब कुछ जो है ना, वो रायता सलाद करके तो शाम को बिरयानी और पुलाव के साथ जो है ना वो पेश कर देते हैं। ये आ गई दूसरी किस्म। अच्छा, एक एक्टिविस्ट आ गए, अब वो उस टाइप के अंदर जो है ना मेरे जैसा बंदा आ जाता है जिसको मिल गया कैमरा और जिसने अपना कहीं से इंफॉर्मेशन पकड़ी, जो अपनी एक्सपर्टीज है उसको बीच में मिलाया और जनाब गाना गाना शुरू कर दिया। अब वो कहता है कि ना मैंने सहाफत की दुम का पता है, ना मुंह का पता है, ना पैरों का पता है, बस पढ़ जो हुआ। ऐसा ही है ना, जैसे कि यानी कि जो मेरी फील्ड के अंदर आ जाता है, ज्वेलरी से ताल्लुक रखता हूं। अच्छा, जेम्स का भी थोड़ा होता जो ना टच दे लेता था, कुछ लेन देन कर ली। अब जो अच्छे जो जमोलॉजिस्ट होते थे ना, जो हीरे का काम करते थे, वो कहते थे तुम जैसे को तो हीरे की दुम का नहीं पता होता किस तरफ है, और तुम जनाब बातें इस तरह की करते हो। अब यहाँ हम लोग क्या करते थे, हम कहते थे कि अच्छा इसका रेट ये चल रहा है, इस वक्त में इसको पैसे की जरूरत है, 15% कम में ये दे रहा है, ले लो। ले लिया, और उसके बाद फिर जो है ना जब जरूरतमंद आता था तो वो तो 15% ऊपर देता था, उसको तो चाहिए होता था, तो एक्स्ट्रा मनी होती थी तो हम एक्स्ट्रा मनी पर खेल जाते थे। ठीक है, हमने किसी से पूछना कि तू ये बता कि ये हीरा जो बता रहा है ये VVS1 ही है, आई कलर है या G कलर है, H कलर है, जो भी कलर है, अच्छा उसका ये रेट बनता है, ये मार्केट में इतने में लेन देन हो रही है, इतने हमें डाउन में मिल रहा है, ले लिया। तो हम कौन होते थे? हम होते थे उस वक्त के एक्टिविस्ट, यानी कि जो अपने एक्स्ट्रा मनी के ऊपर खेल जाते थे। थी फील्ड यानी कि ज्वेलरी की और जेम्स के अंदर भी खेल जाते थे, तो एक्स्ट्रा मनी से पैसे बना लेते थे, जल्दबाजी नहीं करते थे। ले लिया, तुम्हें जरूरत है तो ले लो, नहीं तो रखा हुआ हमारे पास, जब हमने बेचना होगा हमारा तो नुकसान है ही नहीं। 15% पे तो कोई किसी भी जगह पे डाउन पे बिक जाएगा, 10% डाउन पे बिकेगा तो 5% बच गया। हमने तो बेचना है पूरे पे, हम तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी मांग लेते थे। अब किसी के पेट में दर्द है, वो भागा हुआ आ रहा है, उसको इस साइज का चाहिए, तो हम कहते थे कि बस ठीक है ये है रेट, 10% और ऊपर मांग लेते थे। कोई 2 4 5% उसने डाउन करा लिया, 5% ऊपर में दे दिया, यानी कि 20% हमने बचा लिया महीने 2 में। कौन सा बिजनेस है हलाल का, वो कौन सा बिजनेस है जिसमें आप 1-2 महीने के अंदर इतना पैसा बना लें?
نہیں ہوتا تھا نا, لیکن ایکسٹرا منی سے بندہ یوں بناتا ہے. وہ ہوتا ہے ایکٹیوسٹ, یعنی کہ جمولوجسٹ بھی نہیں ہے اور ہم بروکر بھی نہیں ہے, مینز جو کام کرتا ہے ادھر سے لیا ادھر دے دیا, لیکن ہم ایکٹیوسٹ تھے. اسی طریقے سے اب یہ گھس گیا تیسرا, یہ ایکٹیوسٹ. یہ اپنے حساب سے سائنس لڑاتا ہے, یہ اپنے حساب سے دیکھتا ہے, اس کے اندر کسی اور قسم کی کوالٹیز ہیں صحافیوں کے حساب سے نا. اب دیکھیں میری جو ان سے نا تجزیہ یا جو معاملہ ہے, یہ جو میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں ایسا ہو رہا ہے, یہ سب کچھ اچھا نہیں چل رہا پی ایم ایل این کے اندر. مجھے پی ایم ایل این کے جو لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ تو کس طریقے سے گانا گا رہا ہے جبکہ بالکل سب کچھ اچھا ہے. اچھا کچھ تو مجھے اندر سے خبر مل جاتی ہے, اندر سے یہ نہیں جو فرنٹ پہ بیٹھے ہوئے نہیں, یہ قطن نہیں بتاتے, لیکن کچھ سائنس ہوتی ہے. جیسے کہ کوئی صحافی بتاتا ہے کہ اس کا سورس کیا ہے, نہیں بتاتا نا, اس طریقے سے میں بھی نہیں بتاتا. لیکن چلو کچھ میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک جو ہوتی نا, ایک چیز خبر ملی, اب اس کی تصدیق کرنی ہے وہ دوسری جگہ سے, پھر تیسری جگہ پہ بھی دیکھتے ہیں کہ ویزیبل بھی ہے کہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, ایک ویزیبل چیز نظر آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی. میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ پچھلے ایک مہینے کے اندر مریم نواز شریف کی ایکٹیویٹیز دیکھیں کیا ہے. ان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ آپ کو ٹویٹر پہ نظر آئیں گی. اب ٹویٹر اکاؤنٹ کو کھولیں, آپ کو پتہ لگے گا. راجہ وسیم صاحب کی ان کو کیا پورا پی ایم ایل این ہل کے رہ گیا, کیونکہ کرنل راجہ وسیم وہ شخصیت ہیں جنہوں نے 2018 19 20 اور 21 کے اندر بینڈ بجا کے رکھی پی ٹی آئی کی. ٹھیک ہے, اور وہ خبریں دیتے رہے کہ جس سے پوری اسٹیبلشمنٹ ہلتی رہی اور پی ایم ایل این کو بہت زیادہ سپورٹ ملی اور پی ایم ایل این اوپر کی طرف کھڑی ہوئی. ٹھیک ہے, یعنی کہ یہ تو لیٹی ہوئی تھی, پھر یہ کھڑی ہونا شروع ہوئی. اچھا, اس کے اندر راجہ وسیم صاحب کا ایک بہت بڑا کردار ہے, اس طریقے کے بہت سارے ہیں. ہم بھی بیچ میں گانا بجانا کر رہے تھے, لیکن یہ وہ شخصیت ہیں جو کہ لنکس بھی تھے جن کے, اور کرنل تھے, اور کیا کہتے ہیں ٹکا کے بات بھی کر رہے تھے, اور ان کی جو بات ہوتی تھی اس کے اندر وزن بھی ہوتا تھا. وہ ایگزیکٹلی بتاتے تھے وہاں پہ یہ ہوا, وہاں پہ یہ ہوا, وہاں پہ یہ ہوا. اس لیے کہ سارے جو ان سے تھے جو وہاں پہ ڈیوٹیز پہ تھے ان کے بیچ میٹ ہی تھے نا. اور کون تھے؟ تو مریم نواز شریف کو جس حد تک, یعنی کہ میں بھی یہ بھی بتاؤں کہ کوئی 1.5 سال ہو گیا مریم نواز شریف کے اوپر بہت پریشر آیا تھا کہ ان سے پیچھے ہٹو, ان سے نا ڈسٹینس کرو. حالانکہ ویسے ان کا کوئی رابطہ نہیں تھا, یا میسج پہ یا فون پہ یا کسی قسم کا میرے نالج میں نہیں ہے کہ کوئی رابطہ ہو, لیکن بہت زیادہ پریشر آیا تھا. مریم نواز شریف پیچھے نہیں ہٹی تھی. میرا خیال ہے کچھ اکاؤنٹ میں سے کچھ ایسا ہوا تھا چھوٹا موٹا, لیکن پھر کرنل صاحب کو بھی جو اندر اطلاعات مل گئی تھی کہ یہ سب کچھ ہوا ہے. اب یہ دیکھیں یہ کہ جو میاں محمد نواز شریف جس کو پلان بی کہہ رہے تھے, جو کہ ایک آپ کہہ لیں کہ بیل آؤٹ پیکج ہے چائنیز کی طرف سے, اس کے اوپر ورکنگ جاری ہے, اور میاں محمد نواز شریف لے کر دوڑے ہوئے ہیں اس کو. مڈل ایسٹ میں موجود ہیں اور جو ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں, یا کسی بھی ٹائم میں لندن چلے جائیں گے, تو وہ جو ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو صورتحال چل رہی ہے نا, کہ ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم نے سیاست میں مداخلت ختم کر دی ہے اور ہم نے آنے والے 10 12 15 سال جو ہے نا یہ طے کر لیا ہے کہ بالکل جو کمان ہے ان سب نے یہ فیصلہ کیا کہ, اور سٹل جو ہے نا ابھی سال بھی نہیں گزرا پورے کے پورے جو ہے نا سیاست کے اندر اترے ہوئے. ٹھیک ہے, 9 مئی کا واقعہ کیوں ہوا, کس کا فیلئر تھا, کسی کو سزا ملی نہیں ملی. اچھا, آگے جو پی ایم ایل این کی جو بی یا سی ٹیم ہے جو جس کو شہباز شریف صاحب لے کے آگے بڑھے ہوئے ہیں, اس کے 3 حصے بنا دیے نواز شریف نے, میاں محمد نواز شریف نے. اور اس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو ابھی جو کام کرنے والا ہے, اس وقت میں کام کرنے والا, اگلا الیکشن, اگلے حکومت کا سیٹ اپ, یہ اس کے جو انچارج ہے وہ مریم نواز شریف ہے, اور مریم نواز شریف نظر ہی نہیں آ رہی, اور شہباز شریف صاحب یہ سارے کام کر رہے ہیں, اور زرداری صاحب ساتھ میں ہیں. تو آپ میری جتنے ولاگ ہیں نا سارا یا پیچھے سے نکالیں, آپ کو 6 مہینے کے اندر نکال دے جائیں, اسکرول کرتے چلے جائیں. ایگزیکٹلی میں بتا رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے, ایسا کیوں ہو رہا ہے, کیا یہ معاملہ خراب ہوگا. یہ سر میں آپ کو بہت یقین کے ساتھ بتا دوں کہ جھگڑا جو ہے نا وہ میاں محمد نواز شریف کا اور اسٹیبلشمنٹ کا آج بھی, اور میاں محمد نواز شریف پیچھے نہیں ہٹ رہے. عمران خان کو کہہ رہے ہیں نا جی یہ اس کو ایک تھریڈ بنا کے رکھیں گے, اس کو بچا کے رکھیں گے. اس نے تو بہترین کام کیا,
जितना गंद डाला एस्टेब्लिशमेंट ने डाला, इस मुल्क का जो टीन बजाया वो, और फ्रंट पे रखा इमरान खान को, बाद में एस्टेब्लिशमेंट की बी टीम ने, आप ये देखें कि कोर्ट्स की सूरत में, बंदियाल कोर्ट की सूरत में सारा मलबा अपने सर पे ले लिया, और 9 मई के बाद मजलूम बन गई एस्टेब्लिशमेंट के, हाय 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 हमारे साथ ज्यादती हुई कि हम किसी को नहीं बख्शेंगे। मियां नवाज शरीफ फ्रंट पे आए, थोड़ा सा अपना आप कह लें कि टाइटल टूटल लगाया, देखा भाला, उसके बाद पीछे हट गए। अभी वो बिल्कुल खामोश है। ये तमाशे किसी आम आदमी को समझ में नहीं आ रहे, लेकिन मियां नवाज शरीफ को समझ में ना आए। जो इस खित्ते के अंदर आप देखें, टका के देखें, पूरे इंडिया में, बांग्लादेश में, पाकिस्तान में, आप अफगानिस्तान के अंदर, इस खित्ते के अंदर, सारे के अंदर, ठीक है, इसमें आप ईरान भी कर लें, कोई इतना पाए का लीडर है, ठीक है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की पॉलिसीज को कॉपी करके इंडिया आज किस जगह पे है? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की कॉपीज को कॉपी करके, उनके प्रोग्राम्स की कॉपी करके बांग्लादेश आज किस जगह पे है? ठीक है, वो कहां पे चले गए? पाकिस्तान के अंदर तो वो प्रोग्राम बना के चलाते थे, आगे से एस्टेब्लिशमेंट ने टांगें खींच लेनी होती थी, और इसके अंदर कोई ढकी छुपी बात तो नहीं है। आज तक आप देख लें, 9 मई के वाकये के बाद 3 पकोड़े, 4 समोसे, 3 ब्रिगेडियर, 2 मेजर जनरल, और फलाने, और उसकी भतीजी, उसकी भांजी और उसकी पोतरी हो गई है जनाब, ये बख्शेंगे नहीं हम किसी को। भाईजान, पकोड़े समोसों का बताओ, इस पकोड़े का ये नाम है, इसने ये जुर्म किया, इसको ये सजा मिली, और कोई बख्शिश नहीं है। एक का नाम बताओ। वो फैसल वाडा साहब आ जाते हैं, 2 छोटे, 3 बड़े, 3 दरमियाने। यार क्या मजाक कर रहे हो इस कौम के साथ? ये चीजें अगर मेरे जैसा बंदा, या मेरे जैसे बहुत सारे बंदे वो देख रहे हैं, तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को समझ नहीं आ रही कि ये क्या ड्रामेबाजी हो रही है। मतलब एक तरफ पहले ऑफर गई कि जी आप ठीक है 4थी दफा वजीर आजम बन जाएं, लेकिन 1 महीने के बाद आप हट जाएंगे। अच्छा मियां साहब फिर खामोश। अच्छा फिर आया कि अच्छा ठीक है जी आप 4 महीने के बाद उतर जाना, तो वजीर आजम जो इंसान है वो शहबाज शरीफ साहब को बना देना। मियां साहब फिर खामोश। अच्छा जी ठीक है, आप जो इंसान जिमनी इंतखाबात लड़के तो फिर आ जाना, फिर वजीर आजम बन जाना, पहले जो इंसान शहबाज शरीफ आ जाए। मियां साहब फिर खामोश। और भाई जब तुम सियासत से आउट हो चुके हो, 2 नंबर मुकदमात हैं, हाथ खड़े करो, माफी मांगो, साइड पे हो, दैट्स इट। पाकिस्तान जाने, पाकिस्तान की अवाम जाने, मियां नवाज शरीफ जाने, जिसको पाकिस्तान की अवाम इज्जत दे वो जनाब आगे आके काम करे, जिसको बतौर अपोजिशन लीडर इज्जत दे वो अपोजिशन का किरदार अदा करे। सीधी सी कहानी है। अच्छा इतना सब कुछ रगड़ा लगने के बावजूद जनाब वो है, वो छोड़ेगा नहीं, वो पकड़ेगा नहीं, वो जिस पे जादू का असर नहीं होता, उसके टूने का असर नहीं होता, कर लो फिर। हर एक के अमल के पीछे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को देखें कि किस तरीके से पाकिस्तान को बचाया। और मरियम नवाज शरीफ का जो अभी तारीख लिखेगी ना, तो वो पता लगेगा कि वो कितनी एक दिलेर है, और उसने पाकिस्तान के लिए क्या क्या कुर्बानियां दी। इस मुल्क को बचाया, इस पार्टी को बचाया, पाकिस्तान की अवाम को बचाया। लेकिन उसको यह कहा हुआ है कि बस ठीक है, इसको नहीं हम कबूल करते, तो फिर तुम जो मर्जी ले आओ। इमरान खान में और नवाज शरीफ में जो बुनियादी फर्क है ना वो ये है, और साथ में जरदारी साहब को भी कर ले कि जरदारी साहब बड़ा मतलब दोस्ताना माहौल रखते हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ना दोस्ताना माहौल रखते हैं, ना दुश्मनी का माहौल रखते हैं, वो बनाने का माहौल रखते हैं कि पाकिस्तान की अवाम को फैसिलिटेट करो, बनाओ, मुल्क की मईशत दुरुस्त करो और बूम लेके आओ, यानी कि दुनिया के साथ आप आगे बढ़ो। इमरान खान एक चीज का बेहतरीन माहिर है, झूठी कहानियां सुनाओ, मजहब का इस्तेमाल करो, फिरके का इस्तेमाल करो, इल्जामात का इस्तेमाल करो, एक अफसानवी किस्सा गोई करो डेली बैठ के, ठीक है, और सुबह और शाम करो। और जब इक्तदार में आ जाओ तमाम प्रोटोकॉल्स लो, तमाम अय्याशियां करो, दूसरे को पर उसके इल्जामात लगाओ, खूब लूट मार करो, और दूसरे को अजियत देके जो बताओ कि मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, मैंने अल्लाह मियां से दुआ की थी कि मुझे एक दफा मौका दे दे, मैं छोड़ूंगा नहीं। तुमने नहीं छोड़ा, और तुमने पाकिस्तान की अवाम को, पाकिस्तान को नहीं छोड़ा, और तुम्हें जो लाने वाले थे ना उनके साथ भी ये ज्यादती कर गए। देखें ये कहते हैं ना कि वो ज्यादती होगी, इसने पाकिस्तान की अवाम का जूस जो था ना वो जरा ज्यादा तेजी से निकाल लिया, बस इतना सा फर्क है। बाकी प्रोजेक्ट बेहतरीन रहा।
آج پاکستان کی جو مفلوج عوام ہے نا، جو بیچاری ڈری ہوئی ہے، سہمی ہوئی ہے اور سوچ رہی ہے کہ ساتھ ہمارے کیا ہو گیا، کوئی پی ایم ایل این پہ الزام لگا رہا ہے، کوئی کسی پہ الزام لگا رہا ہے، اس کی جو الزام ہے نا وہ ایک ہی کے اوپر ہے. اب وہ کیونکہ تکلیف بھی ہو گئی، بچا بھی لیا، ریسکیو بھی کر لیا میاں محمد نواز شریف نے. ریسکیو کب کیا میں آپ کو کتنی دفعہ بتا دوں گا. 1 سپٹمبر 2021 رابطہ ہوا، اکتوبر میں ثبوت دیے گئے، اس کے بعد دسمبر کے اندر چائنا کی گارنٹی آئی کہ ٹھیک ہے، اور پھر اس گارنٹی کو توڑ دیا گیا. جنوری 1 کو میں نے یہ بتایا کہ جنرل باجوہ 15 مارچ سے اور اپریل 2022 کے اندر استعفیٰ دیں گے. اسی کے درمیان جناب یہ آ جاتی ہے عدم اعتماد کی تحریک آتی ہے اور سارے معاملات جو ہے گڑبڑ ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن اور یہ سارے معاملات چلتے ہیں. گارنٹی کو ختم کر دیا گیا. لیکن پولیٹکس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک یعنی کہ ایک کوئی کمٹمنٹ ہوتی ہے وہ خراب ہو جاتی ہے تو یہ نہیں ہوتا کہ سارا کھیل ہی بگاڑ دیں. یہی تو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے. لیکن کیا اس کا کوئی نتائج نکلے؟ کیا وہ لوگ جو کہتے تھے ہم سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے، کب کی باتیں یہ بعد میں کی تھی؟ اور یہ جو میں بتا رہا ہوں کہ یہ 1 جنوری 2022 کو میں نے یہ بتایا تھا. تو آپ سوشل میڈیا ٹاک شو کا جمزنہ کھولیں، اس کے اندر دیکھیں میں نے بتایا. کوئی یہ مطلب لگی لپٹی نہیں رکھی کہ یار کوئی اشاروں میں بتایا، ڈائریکٹلی بتایا کہ یہ سب کچھ ہوگا. بعد میں جناب حامد میری بھی بتاتے رہے، 2-3 اور بھی بتاتے رہے کہ جناب وہ یہ تھا جی آسرا دیا تھا. آسرا نہیں دیا تھا، یہ ساری طے کی تھی چیزیں. تو ولاگ بہت ہی زیادہ لمبا ہو گیا جی. مزیدار باتیں ہیں، انجوائے کریں، مزہ آئے گا. تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو اب کھلیں گی. اس وقت میں پاکستان کو بچانا ہے نا، تو میاں محمد نواز شریف کو بالکل ہاتھ اٹھا کے واپس لے کے آنا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب آپ کے اوپر نہ کوئی کیس بنتا تھا اور نہ کوئی کیس ہے. یہ سب ڈرامے بازیاں، نوسر بازیاں جو ہم نے کی ہیں. آپ آگے دیکھو، اگر آپ کو عوام پھر منتخب کرتی ہے تو آپ آؤ، ہمارا بیچ میں کوئی مداخلت نہیں ہوگی. ادروائز آپ بچاؤ جنرل باجوہ کو، آپ بچاؤ فیض حمید صاحب کو، آپ بچاؤ جنرل آصف غفور کو. آصف غفور میں اور جنرل فیض حمید میں کیا فرق ہے؟ دونوں کی کارکردگی آپ 3 سال پہلے لگائیں، 4 سال پہلے لگائیں کہ کیا تھی. دونوں ایک سے بڑھ کر ایک تھے. کڑوی ہے نا بات. تو کوشش کرتے ہیں جی بہتری کا معاملہ رہے، اللہ سب کے لیے آسانیاں کرے. پاکستان کے لیے پہلے بھی بولے تھے، ابھی بھی بولیں گے، اور باقی سب اللہ کے سپرد ہے. بہت شکریہ، اللہ حافظ.